नजमू साकिब साहब, ये जो सुप्रीमेसी की बहस है ये नई नहीं है, बड़े अरसे से चली आ रही है। पार्लियामेंट के दरमियान, जुडिशरी के दरमियान, अब सुप्रीम कोर्ट के दरमियान और फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के दरमियान, आपका क्या स्टांस है इसके ऊपर? सबसे तो ये आपसे कहना है कि 13 नवंबर यानी कल ये तरमीम जो है 27वीं आइन का हिस्सा बनी है। इत्तेफाक से 13 नवंबर जो है वर्ल्ड डे है, एक बड़ा इम्पॉर्टेंट, द डे ऑफ काइंडनेस। 13 नवंबर मनाया जाता है डे ऑफ काइंडनेस। तो मैं सोच रहा था कि ये हमारे मुल्क पे क्या मेहरबानी हुई है, ये हमारे आइन पे किस किस्म की काइंडनेस हुई है, कोई इनका रेलेवेंस आपस में है भी कि नहीं है। देखिए, आपने अगर 8 फरवरी के इलेक्शन तस्लीम कर लिए, उसके रिज़ल्ट्स, और वो जो एक फॉर्म 45 और फॉर्म 47 की बहस है, तो अगर तो ये लोग ठीक कह रहे हैं कि ये जो इस वक्त की हुकूमत है ये फॉर्म 47 की है यानी असल नहीं है, तो फिर तो आपने वो मान लिया तो ये भी मान लीजिए। हो गई तरमीम, 26वीं भी हो गई थी, 27वीं भी, और हम तो अपने प्रोग्राम में 2 प्रोग्राम पहले कह चुके कि 28वीं भी लाइन में लगी हुई है, इंतज़ार कीजिए। अच्छा, 200-300 तरमीम लाइए, 400 लाइए, 10,000 लाइए, लेकिन नीयत ठीक होनी चाहिए। आप तरमीम लाना लिविंग डॉक्यूमेंट है। कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है वो लिविंग डॉक्यूमेंट होता है, उसमें किसी वक्त भी तरमीम वक्त के लिहाज से, खित्ते में सिक्योरिटी के लिहाज से, गवर्नेंस आपकी जो है उसमें कोई मसले पेश आ जाते हैं, पावर पॉलिटिक्स या पावर जो आपकी यानी हुकूमत की ताकत होती है उसकी डेलीगेशन में कोई मसला आ गया, आप उसको ला सकते हैं। जुडिशरी में कोई चेंज आपको चाहिए इस किस्म का कि अवाम को जो है वो सहूलत मिले और इंसाफ मिले, आप ला सकते हैं। ये जो इस वक्त हमारे सामने जो आपने सवाल किया है, जो 27वीं तरमीम का ख़ास तौर पे अदलिया के हवाले से, तो मुझे ये पता है कि अगर ये मंजूर होता, अगर ये अच्छी बात होती या ये बात ऐसी होती, क्योंकि कानून का तो हमें नहीं पता, कानून तो कानूनदान जानते हैं, तो जस्टिस मंसूर अली शाह क्यों, जो वो जस्टिस है, सीनियर प्यूनी जज हैं, जो अगर हालात ठीक रहते तो इन्होंने चीफ जस्टिस बनना था इसका, यानी आपकी सुप्रीम कोर्ट का। ये क्यों आप देते हैं? इतनी बड़े ओहदे से आप किस तरह से मुस्ताफ़ी हो सकते हैं? जस्टिस अदर मिनल्ला के दिमाग में क्या आया कि वो ख़त लिखा? इन दोनों ने ख़त लिखे। फिर मैंने सोचा, मैंने कहा हाँ यार, एक सैफुल्ला अबड़ो होते हैं ना, तो दूसरी तरफ मखदूम अली खान भी होते हैं, तो ये कुछ मिला जुला सा माहौल है। मेरी बात लंबी हो जाएगी, हमारा पैनल पूरा मौजूद है आपके तमाम सवालों के जवाब देने के लिए। 1-2 बातें बस करके बात ख़त्म करूँगा। देखिए, मेरे मुल्क ने, मेरे प्यारे पाकिस्तान ने आइन को मुअत्तल होते हुए देखा, कीपिंग इन अबेंस। कोई आता है और वो कहता है जी ये पड़ा हुआ है आपका मुसव्विदा, ये पड़ा हुआ है आपका आइन, और उसके बाद से एक ऐसी हुकूमत जन्म लेती है जो कि मंजूर है सबको, बोलता ही कोई नहीं है। तो आइन को ही मुअत्तल किया गया, तो आइन में एक छोटी सी तरमीम से क्या फर्क पड़ता है? दूसरी बात, जरा थोड़ा सा माहौल को बदलते हैं। देखिए, अच्छा मैं आपसे पूछता हूं, मुझे ये बताइए कि आप, जब मैं आपसे पूछूं कि जी दुनिया में, क्योंकि साइंसदानी हुई है ना ये, कि आप मुझे बताइए दुनिया के 2 बड़े साइंटिस्ट का नाम बताइए। जी सर, आइंस्टाइन है, एडिसन है, न्यूटन है। आइंस्टाइन की बात करते हैं, रुकिए। जी आइंस्टाइन की हुई ना शादी, ये इसका उसको मिला नोबेल प्राइज। अच्छा, मिला क्वांटम थ्योरी पे। लोग समझते हैं कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पे मिला, क्वांटम थ्योरी पे। अच्छा, उसको मिला नोबेल प्राइज। तो कुछ रिपोर्टर्स आए और आके उन्होंने उसकी बेगम से कहा कि इससे पूछते हैं, ये जो इसके साथ रहती हैं इनको अच्छी तरह से पता होगा। हाँ। तो वो एक आया बंदा, उसने आके पूछा, बाकी भी लोग खड़े हुए थे, कि बेगम साहब ये बताइए कि आपके मियाँ ने दुनिया का सबसे बड़ा इनाम हासिल किया है, नोबेल प्राइज हासिल किया है, आपकी इस बारे में क्या राय है? तो बेगम साहबा ने पहले अपने मियाँ की तरफ देखा, फिर उस रिपोर्टर की तरफ देखा और कहा कि मेरा मियाँ इस तरह की हरकतें करता रहता है।
اب سوال یہ ہے کہ میرے ملک میں اس طرح کی حرکتیں اتنی دفعہ ہوئی ہیں کہ اب تو آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی۔ دو چھوٹی چھوٹی باتیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے یہ جو دو دوست ہیں ہمارے پینلسٹ اور بڑے میرے قریبی ساتھی ہیں، یہ کس ملک کی بات کر رہے ہیں؟ کیا پاکستان کی بات ہو رہی ہے؟ کیونکہ جس طریقے کا آئیڈیلائزڈ امیج سامنے آ رہا ہے عوام کے ہماری گفتگو سے کہ اس کو اس طریقے سے ہونا چاہیے، یہ ایسے کیوں نہیں ہے؟ کبھی ایسے 47 سے لے کے ابھی تک ایسا ہوا ہے؟ ہم کس ملک کی بات کر رہے ہیں؟ اور دوسری بات جو میں یعنی کرنا چاہوں گا بڑے وثوق سے، دیکھیے یہ جو آئینی کورٹ بنی ہے نا، سپریم کورٹ سے آئینی کورٹ، اور آئینی کورٹ صرف آئینی مسائل جو ہے وہ دیکھے گی، یہ ججز کا مسئلہ مجھے لگ رہا ہے یہ، اور وہ بھی ججز کا، سینئر ججز کا۔ کدھر ہے آپ کی بار؟ کدھر ہیں آپ کے وکلاء؟ ان کو کیا فرق پڑا ہے اس سے؟ کون سی نکلی ہیں چیزیں؟ ججز کا مسئلہ جہاں تک عوام کا تعلق ہے، عوام الناس کا تعلق ہے یا کسی سیاسی ورکر کا تعلق ہے، اس نے دیکھا سپریم کورٹ کے فیصلے، آج یہ فیصلہ آتا ہے، پہلے تو محفوظ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد اس فیصلے کی بالکل اپوزٹ، ڈایامیٹریکلی اپوزٹ فیصلہ آ جاتا ہے، اس کو آپ انڈائٹ کرتے ہیں کسی کو، اس کو سزا ہوتی ہے، نااہل ہوتا ہے، ساتھ ہی پتہ لگتا ہے کہ نہیں جی وہ تو اب شاید نیکسٹ پرائم منسٹر وہ ہوں گے۔ تو عوام کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی آئینی مسائل کا، کیا کانسٹیٹیوشنل کرے گی، یہ مسئلہ مجھے لگتا ہے۔ اسی لیے میں نے دیکھا کہ دو میں بہت ہی معتبر اور بہت ہی معزز ججز حضرات نے استعفیٰ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، نہ بار سامنے آئی، نہ عوام سامنے آئی، کسی کو کچھ لگی بھی نہیں ہے، بالکل ایک نئی کورٹ بن گئی ہے، لہٰذا یہ مسئلہ جو ہے عوام کا اصل میں ہے ہی نہیں۔ نجم ثاقب صاحب، پارلیمنٹ کا کردار، پارلیمنٹ میں جب بھی قانون سازی ہوتی تھی تو ایک اکاؤنٹیبلٹی کا فیکٹر یہ رہتا تھا کہ آئین کی انٹرپریٹیشن کی ذمہ داری سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس ہوتی تھی، اور کوئی بھی آئینی مسئلہ وہاں چلا جاتا تھا اور اسکروٹنی ہو جاتی تھی۔ لیکن اب کیا آپ کو لگتا ہے کہ پارلیمنٹ کے پاس ایبسولوٹ سپریمیسی آ گئی ہے اور سپریم کورٹ کی وہی بات کہ پاورز ان سے لے لی گئی ہیں، آپ کو لگتا ہے یہ پارلیمنٹ کے حق میں بہتر ہوا ہے یا نہیں؟ پارلیمنٹ کے حق میں بہتر آپ اگر لانگ ٹرم میں دیکھ رہی ہیں، کیونکہ جو اس وقت کی پارلیمنٹ ہے اس نے کچھ دیر بعد بدل جانا ہے نا، اور لوگ آئیں گے۔ جی جہاں تک پارلیمنٹ کا تعلق ہے، پارلیمنٹ تو اسی طرح سے ہے، سپریم ہے، وہ 2/3 میجورٹی سے آئین میں تبدیلی کر سکتی ہے، انہوں نے کر دی ہے۔ اہم سوال یہ ہے کہ کیا اس 27ویں ترمیم سے جمہوریت مضبوط ہوئی ہے کہ کمزور ہوئی ہے؟ آپ نے سسٹم کو کمزور کیا ہے کہ ری انفورس کیا ہے؟ ٹرائیکوٹمی ہوتی ہے نا، کوئی بھی پولیٹیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ آپ کو بتائے گا کہ جمہوریت میں 3 ستون ہوتے ہیں۔ بالکل بالکل۔ پہلا ستون ہوتا ہے آپ کا انتظامیہ کا، دوسرا آپ کا ہوتا ہے مقننہ کا، یہ لیجسلیچر جو پارلیمنٹ آپ کہہ رہی ہے، تیسرا جوڈیشری کا۔ اور اس میں سب سے بنیادی چیز جو جمہوریت کی ہوتی ہے کہ یہ تینوں جو ستون ہیں اپنے اپنے سفیر آف انفلوئنس میں، اپنی اپنی حدود میں رہ کے کام کریں، کیونکہ اگر آپ نے انتظامیہ کے نیچے کر دی عدلیہ تو فیصلے کیسے کرے گی وہ؟ ایگزیکٹلی۔ اسی طرح سے جو چوتھا ستون بنتا ہے آپ کا اس کا یعنی میڈیا کا، یعنی ایک لحاظ سے بنتا ہے، کل کو اس کے لیے بھی کوئی قانون بنا لیجئے گا کہ ایک آئینی عدالت ہے، ایک سپریم کورٹ ہے، اور ایک یہ کورٹ ہم بنا رہے ہیں جو صرف میڈیا کے مسائل جو ہے نا ان کی ایپلیٹ کورٹ ہے۔ یہ کیا مذاق ہے، کیا مذاق ہے یہ؟ دیکھیے ٹرائیکوٹمی جو ہے وہ وہیں پہ موجود ہے، لیکن ان میں سے ایک ستون کو یوں سمجھیے کہ 4-5 اوپر کی اینٹیں نکال دی گئی ہیں۔ لہٰذا یہ وقت بتائے گا، اس وقت تو ہم صرف سوچ سکتے ہیں، ویژولائز کر سکتے ہیں کہ یہ جو ایک نیا نظام 27ویں یعنی آپ کی ترمیم کے بعد آیا ہے یہ کیسے چلے گا۔ لیکن ہمارا تجزیہ کیا کہتا ہے؟ آخری بات اس وقت کی، ہمارا تجزیہ یہ کہتا ہے کہ یہ کمپنی زیادہ دیر تک نہیں چلے گی۔